पाकिस्तान ने भारत के 5 तैयारे गिराए। सदर ट्रंप ने भी तस्दीक कर दी। व्हाइट हाउस में तकरीब से खिताब में कहा कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान खतरनाक जंग का खात्मा किया। दोनों ममालिक में एटमी जंग का खतरा था। पाकिस्तान और भारत को तिजारत का मशवरा दिया। दुनिया में कई जंगें रोकने पर फख्र है। मुल्क भर में ताजिर बरादरी की आज पहिया जाम हड़ताल की कॉल। कराची और लाहौर चैम्बर का हड़ताल का फैसला बरकरार। सनती एसोसिएशंस माल बरदार गाड़ियों का भी हड़ताल का फैसला। सदर कराची चैम्बर जावेद बुलवानी कहते हैं वफाकी हुकूमत की तहरीरी यकीन दहानी तक हड़ताल मनसूख नहीं होगी। FPCCI का आज हड़ताल ना करने का ऐलान। सदर FPCCI आतिफ इकराम ने दावा किया कि हुकूमत ने फाइनेंस बिल और सेल्स टैक्स एक्ट की मतनाज़ शिकें वापस लेने का ऐलान किया। कश्मीर बनेगा पाकिस्तान। कंट्रोल लाइन के दोनों जानिब और दुनिया भर में मुकीम कश्मीरी आज यौम इल्हाक़ पाकिस्तान मना रहे हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं आज के दिन कश्मीर के गयूर अवाम ने पाकिस्तान से इल्हाक़ की करारदाद मंजूर की थी। 10 लाख भारतीय फौज कश्मीरियों की आज़ादी के अज़्म को तोड़ने में नाकाम रही। कश्मीरियों के सिफारती, अखलाकी और सियासी हिमायत को जारी रखेंगे। और पाकिस्तान के मोहम्मद आसिफ ने वर्ल्ड मास्टर्स स्नूकर चैंपियनशिप जीत ली। फाइनल में भारत के बर्जेश दामानी को 3 के मुकाबले में 4 फ्रेम से हरा दिया। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी की मुबारकबाद। कहा मोहम्मद आसिफ ने भारतीय हरीफ को शिकस्त देकर सब्ज़ हिलाली परचम की शान में इजाफा किया। पंजाब में हुकूमती गफलत से कोई अमवात नहीं हुई। वज़ीर मरीम नवाज की वजाहत। कहा अमवात नागहानी आफात के सबब हुई। बारिशों के दौरान जहां ज़रूरत पड़ी पाक फौज ने भी मदद दी। नए मानसून स्पेल के लिए आज से ही तैयारी मुकम्मल करें। इंतजामी अफसर दफातर की बजाय फील्ड में मौजूद रहें। आवाम के जानो माल का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत की जिम्मेदारी है। वज़ीर आला ने अर्ली वार्निंग सिस्टम को ज़रूरी करार दे दिया। वज़ीर आला मरीम नवाज का PDM में हेडक्वार्टर्स का दौरा। हुक्काम की पंजाब में बारिशों और सैलाबी रेलों पर ब्रीफिंग। पंजाब के बाद बादलों का सिंध में बरसने का प्रोग्राम। कराची समेत तनुंदरे सिंध में गरज चमक की पेशगोई। सखर और घोटकी के कई इलाकों में बारिश का इम्कान। NDMA के मुताबिक 21 जुलाई के बाद पंजाब और दोबारा बारिशें शुरू हो जाएंगी। अगले 3 से 4 हफ्ते तक मौजूदा सूरत हाल बरकरार रहेगी। रवां साल मानसून के 2 से 3 स्पेल बढ़ गए। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से लीबिया की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ की मुलाकात। मुख्तलिफ शोबों में ताउन पर बातचीत। लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा आसिम हफ्तार का शानदार इस्तकबाल और मेज़बानी पर इज़हार तशक्कुर। लीबिया की मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ मार्शल आसिम मुनीर से भी मिले। ISPR के मुताबिक मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के अमूर, दिफाई ताउन, सिक्योरिटी चैलेंजेस से मुताल्लिक तबादले ख्याल, सनती और तकनीकी ताउन को फ़रोग़ देने पर इत्तफाक। लीबिया के मुसल्लह अफवाज के कमांडर इन चीफ की GHQ आमद। गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया गया। लेफ्टिनेंट जनरल सद्दाम खलीफा की यादगार शहदा पर हाज़िरी। शहदा को खिराज अक़ीदत। हिडाब केस में यूसुफ रज़ा गिलानी समेत तमाम मुल्ज़िम बरी। मरहूम मखतूम अमीन फ़हीम को भी बेगुनाह करार दे दिया। कराची की एंटी करप्शन अदालत ने मफरूर मुल्ज़िमान के मुकदमात को अलग कर दिया। अदालत ने रिमार्क्स किए यूसुफ रज़ा गिलानी के अकाउंट में पैसे तो आए नहीं, रकम मुंतकिल होती तो उनसे निकलवा लेते। मीडिया से गुफ्तगू में यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि आज सारे बेगुनाह लोग बरी हो गए। जिन्होंने केसेस बनाए मैं उनका इत्तेहादी हूँ, उनको छोड़ नहीं सकता। झूठा केस बनाने वालों को भी सजा होनी चाहिए। पंजाब में लड़ाई के बाद 16 सफाई अरकान की मुअत्तली पर हुकूमत और अपोजिशन के दरमियान मुज़ाकरात कामयाब। स्पीकर का अपोजिशन के खिलाफ दरखास्तों पर रेफरेंस ख़त्म करने का फैसला। असम्बली हुक्काम ने हुकूमती दरखास्तों को मुअत्तल करने का ड्राफ्ट तैयार कर लिया। दूसरी जानिब पंजाब असम्बली के इजलास में अपोजिशन की अदम शिरकत। कहा मुअत्तल अरकान की बहाली तक इजलास में शिरकत नहीं करेंगे। मुज्तबा शुजाउर रहमान ने कहा अपोजिशन अरकान की बहाली की रूलिंग स्पीकर ने देनी है, वो इस वक्त मुल्क से बाहर हैं। स्पीकर चाहें तो वो डेप्यूटी स्पीकर को अरकान की बहाली का मैंडेट दे सकते हैं।
پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ 14 سال بعد سرپلس ہو گیا۔ اسٹیٹ بینک کے مطابق پاکستان کا کرنٹ اکاؤنٹ 2 ارب 10 کروڑ ڈالر سرپلس میں تبدیل ہو گیا۔ مالی سال 2024 میں کرنٹ اکاؤنٹ 2 ارب 7 کروڑ ڈالر خسارے کی زد میں تھا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کرنٹ اکاؤنٹ سرپلس ہونے پر اظہار تشکر۔ ملک بھر میں تاجر برادری کی آج پہیا جام ہڑتال۔ کراچی اور لاہور چیمبر کا ہڑتال کا فیصلہ برقرار۔ صدر کراچی چیمبر جاوید بلوانی کہتے ہیں وفاقی حکومت کی تحریری یقین دہانی تک ہڑتال منسوخ نہیں ہوگی، احتجاج پرامن ہوگا، تمام مارکیٹ صنعتی علاقوں میں ہڑتال ہوگی۔ ہارون اختر کے ساتھ اجلاس ہوا، تحریری یقین دہانی نہیں کرائی گئی۔ صدر لاہور چیمبر میاں ابوذر شاد کا بھی احتجاج میں شرکت کا اعلان۔ ایف پی سی سی آئی کا آج ہڑتال نہ کرنے کا اعلان۔ صدر ایف پی سی سی آئی عاطف اکرام نے دعویٰ کیا کہ حکومت نے اجلاس میں بزنس کمیونٹی کے تحفظات کو بہت اچھے طریقے سے سنا۔ حکومت نے فنانس بل اور سیلز ٹیکس ایکٹ کی متنازع شقوں پر لچک کا مظاہرہ کیا ہے۔ مطالبات کو تسلیم کرتے ہوئے متنازع شقیں واپس لینے کا اعلان کیا۔ اگر کسی نے احتجاج کی کال دی تو انفرادی حیثیت میں دی ہوگی۔ گاڑی کے ساتھ ساتھ ٹیکس میٹر بھی آن۔ پیٹرول اور ڈیزل پر چلنے والی گاڑیوں پر کاربن لیوی کا نفاذ، نوٹیفیکیشن جاری۔ 1300 سی سی سے چھوٹی گاڑیوں اور پک اپس پر 1% لیوی لاگو ہوگی۔ 13 سے 1800 سی سی گاڑیوں پر 2% اور 1800 سی سی سے بڑی گاڑیوں پر 3% لیوی عائد کر دی گئی۔ سیکیورٹی فورسز کی فتنہ الخوارج پر کڑی نظر۔ پاک افغان سرحد سے دہشت گردوں کی دراندازی کی کوشش، 5 مبینہ خودکش حملہ آور گرفتار۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق 17 جولائی کی شام خوارج نے سرحد پار کی۔ سیکیورٹی فورسز کی موجودگی کے باعث بیسی کھیل کی مسجد میں پناہ لی۔ سیکیورٹی فورسز کی بہترین حکمت عملی پر خوارج نے ہتھیار ڈال دیے۔ تمام خوارج افغان شہری، 3 کے پاس افغان شناختی کارڈ بھی موجود، مزید تفتیش کے لیے نامعلوم مقام پر منتقل۔ حکومت سندھ کا اخباری صنعت کو درپیش چیلنجز کے حل اور ترقی کے لیے مربوط پالیسی تشکیل دینے کا فیصلہ۔ سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن سے سی پی این ای کے وفد کی ملاقات۔ گرانٹ دفتر کے لیے پلاٹ اور دیگر امور پر معاونت کی درخواست۔ شرجیل انعام میمن نے کہا صحافت جمہوریت کی بنیاد ہے، حکومت سندھ میڈیا اداروں اور صحافیوں کی فلاح و تحفظ کو اولین ترجیح دے رہی ہے۔ کشمیر بنے گا پاکستان، کنٹرول لائن کے دونوں جانب اور دنیا بھر میں مقیم کشمیری آج یوم الحاق پاکستان منائیں گے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کہتے ہیں اس دن کشمیر کے غیور عوام نے ریاست جموں کشمیر کی پاکستان کے ساتھ الحاق کی قرارداد منظور کی تھی۔ 10 لاکھ بھارتی فوج کی درندگی کشمیریوں کے عزم کو توڑنے میں ناکام رہی ہے۔ وقت گزرنے کے ساتھ کشمیریوں کے جذبہ آزادی میں اضافہ ہوا۔ پاکستان کے عوام کشمیریوں کی سفارتی، اخلاقی اور سیاسی حمایت ہمیشہ جاری رکھیں۔ صہیونی ریاست کی شام میں دہشت گردی جاری۔ السویدہ کے مختلف مقامات پر پھر بمباری۔ دروز اور بدو قبائل میں جھڑپیں بھی جاری۔ ہلاکتوں کی تعداد 500 سے تجاوز کر گئی۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا دروز برادری کا تحفظ ہماری ریڈ لائن ہے، جب تک شامی حکومت ریڈ لائن عبور کرنے سے باز نہیں آتی حملے جاری رہیں گے۔ غزہ میں صہیونی فوج کے اندھوناک حملے، 24 گھنٹوں میں مزید 80 سے زائد فلسطینیوں کو شہید کر دیا۔ امداد کے منتظر افراد بھی اسرائیلی حملوں کی بھین چڑھ گئے۔ خان یونس، جبالیہ اور المواسی میں بھی فضائی حملے۔ دوسری جانب دوحہ میں امریکی تجویز پر جنگ بندی مذاکرات میں کوئی پیش رفت نہیں ہو سکی۔ سالسوں نے سیز فائر کے لیے نئی تجاویز دینا شروع کر دیں۔ بھارتی فوج کے کرنل امت کمار نے بھارتی فوج میں چھپے جنسی درندوں کو بے نقاب کر دیا۔ عورتوں کے لیے غیر محفوظ بھارت میں عورت کی عزت فوجی افسران کے ہاتھوں پامال۔ کرنل امت کمار نے کہا میری بیوی کے ساتھ جنرلز اور برگیڈیئرز نے جنسی زیادتی کی۔ ایف آئی آر میں 3 برگیڈیئرز اور 1 لیفٹیننٹ کرنل نامزد تھے مگر سب کو کلین چٹ دے دی گئی۔